खुदावन यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से तमाम सामीन और नादरीन को बहुत बहुत सलाम। नादरीन, आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ पास्टर पतरस सदीक मुकाशफा की तफसीर के साथ। बताता चलूँ कि हमारा ये सिलसिला क्रिश्चियन एस्कटोलॉजी मसीही इल्मुल आखिरत, जिसमें हम आखिरी ज़माने के ताल्लुक़ से सीखते हैं। बाइबल मुक़द्दस के अंदर बहुत सारे अबवाब, आयात, अल्फाज और कुछ किताबें भी मौजूद हैं जो आखिरी ज़माने से पर्दा हटाती हैं, लेकिन फ़िल वक्त हमने मुकाशफा की किताब को मुंतखब किया है ताकि आखिरी ज़माने के ताल्लुक़ से सीख सकें। तो आपको याद होगा कि अब तक हमने खुदावंद के फ़ज़ल से मुकाशफा की किताब, उसका 3रा बाब और उसकी 18वीं आयत मुक़द्दसा तक बड़ी तफसील के साथ सीखा है। ख़ुसूसन हमने उन 7 कलीसियाओं के ताल्लुक़ से काफ़ी जानकारी हासिल की है जिनका तज़किरा हमें मुकाशफा की किताब के पहले बाब के अंदर इस तरह से मिलता है, जहाँ पे यूहन्ना देखता है कि सोने के 7 चरागदान हैं और उन चरागदानों के दरमियान एक आदम ज़ात सा फिर रहा है, और हमें मालूम होता है कि वो आदम ज़ात सा खुदावंद यीशु मसीह है और वो सोने के 7 चरागदान 7 कलीसियाँ हैं, और यीशु मसीह उन 7 कलीसियाओं के दरमियान फिरते हैं, उनका जायज़ा लेते हैं, उनकी सूरत हाल से वाक़फ़ियत हासिल करते हैं और तमाम कलीसियाओं के अहवाल उन्हें बताए जाते हैं। और हमें मालूम होता है कि इन 7 कलीसियाओं में से 2 कलीसियाएँ ऐसी हैं जिसमें सुमरना की कलीसिया और फिलाडेल्फिया की कलीसिया, जिनसे यीशु मसीह को कोई शिकवा या शिकायत नहीं है। बाकी 5 कलीसियाएँ अगरचे मसीही सरगर्मियों में पेश हैं, बहुत सारे रूहानी काम और सरगर्मियाँ जो हैं वो अरूज पर हैं, ताहम कुछ ऐसी तालीमात और कुछ ऐसे किरदारी मसाइल वहाँ पे खड़े हैं जिनसे यीशु मसीह उन्हें तंबीह करते हैं कि वो ऐसी तालीमात को और ऐसी बातों को छोड़ दें जो कलीसिया की तबाही का सबब बनने वाली हैं, और उन्हें मशवरा देते हैं कि वो उन तालीमात से किनारा कशी करके हकीकी और सही तालीम की तरफ राग़िब हो जाएं। और हमें मालूम होता है कि तारीख़ ये बयान करती है कि जिन कलीसियाओं को तंबीह की गई और जिन तालीमात को छोड़ने के लिए कहा गया, ग़ालिबन उन्होंने ना छोड़ा, लिहाजा आज उन कलीसियाओं का कोई तज़किरा हमें कहीं भी नहीं मिलता। तो आपको याद होगा कि अब तक हमने 6 कलीसियाओं के ताल्लुक़ से बड़ी तफसील के साथ सीखा है, और अब हम 7वीं कलीसिया के ताल्लुक़ से जो हैं वो जान रहे हैं और सीख रहे हैं। मैं आज फिर आपके लिए खुदा के मुक़द्दस कलाम में से मुकाशफा की किताब, उसका 3रा बाब और उसकी 19वीं आयत मुक़द्दसा मैं तलावत करूँगा। लिखा है, मैं जिन जिन को अज़ीज़ रखता हूँ उन सब को मलामत और तंबीह करता हूँ, पस सरगर्म हो और तौबा कर। खुदा के मुक़द्दस कलाम का पढ़ा जाना हमारे लिए बरकत का सबब ठहरे। आइए दुआ मांगे। कादिर मुतली खुदा, सारा जलाल और सारी इज़्ज़त तेरे कदूस और बाबरकत नाम को मिले। खुदावन, तेरा शुक्रगुज़ार हूँ कि तूने मुझे इस मुक़द्दस मकाम पर खड़ा किया ताकि तेरे कलाम के बारे में बयान कर सकूँ। भला कौन सा ऐसा इंसान है जो अपनी अक़ल से, अपनी दानाई से, अपने फ़हम से तेरे कलाम को बयान कर सके। ये रूहुल कुद्दस है जिसने तेरे कलाम को लिखवाया है, और रूहुल कुद्दस ही इस कलाम को बयान कर सकता है। इसलिए मुझे दानाई, हिकमत अता फरमा ताकि मैं पूरी वफ़ादारी के साथ तेरे कलाम को बयान करूं, और दुआ करता हूं कि वो लोग जो इस वक्त तेरा कलाम देख रहे हैं, सुन रहे हैं, ए खुदा, सब पर तेरा कदूस साथ बढ़ जाए। अगर उनमें कोई बीमार है या कमज़ोर है तो यीशु के जलाली अलकादर नाम के सबब से शिफा पा जाए, और खुदावन इस तरह से वो पूरी तवज्जो के साथ तेरा कलाम सुने और सीखे, मसीह खुदावन के वसीले से, आमीन। तो नाज़रीन, खुदा के मुक़द्दस कलाम में से मुकाशफा की किताब, उसका 3रा बाब और उसकी 19वीं आयत मुक़द्दसा पर हम थोड़ी देर के लिए गौर करेंगे और फिर इस तरह हम आगे चलेंगे। लिखा है, मैं जिन जिन को अज़ीज़ रखता हूँ
ان سب کو ملامت اور تنبیہ کرتا ہوں، پس سرگرم ہو اور توبہ کر۔ تو اس سے پچھلے پیغام میں بڑی تفصیل کے ساتھ میں نے ان حوالہ جات کا تذکرہ کیا جہاں پہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ خداوند نے اپنے پاک روح القدس کی قدرت سے مقدسوں کو، راست بازوں کو یہ فضل دیا کہ ان ساری باتوں کو لکھے جن کا تعلق تنبیہ سے ہے، تربیت سے ہے۔ تو ہم نے جانا کہ عبرانیوں کے خط کے 12ویں باب کی 5ویں آیت سے لے کر 11ویں آیت مقدسہ تک رسول بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کرتا ہے، باپ کی طرح ہماری تربیت کرتا ہے۔ پھر رسول ساتھ اس بات کا بھی اضافہ کرتا ہے کہ اگر ہمیں تربیت نہ کی گئی تو ہم اس کے حقیقی بیٹے نہیں ٹھہرتے، اور پھر یہ بھی بتاتا ہے کہ تنبیہ جب کی جاتی ہے تو یہ آسان نہیں ہوتی، اور یہ بعض کا ہماری خوشی کا سبب بھی نہیں ہوتی، تاہم یہ بے حد ضروری ہے۔ اور ہم نے دیکھا پہلا کرنتھیوں اس کا 11واں باب اور اس کی 32ویں آیت مقدسہ میں خدا کا بندہ پالوس بیان کرتا ہے کہ خدا ہمیں تربیت کرتا ہے، خدا ہمیں سزا دے کر تربیت کرتا ہے تاکہ ہم ہلاک نہ ہوں۔ اور پھر ہم نے دیکھا بڑی تفصیل کے ساتھ دوسرا کرنتھیوں اس کے 12ویں باب کی 7ویں آیت مقدسہ میں پالوس اپنا ایک تجربہ بیان کرتا ہے۔ جس زمانے میں وہ تیسرے آسمان تک اٹھایا گیا تو کہتا ہے کہ بہت سارے مکاشفے مجھے ملے اور بہت ساری باتوں کے بارے میں علم ہوا، تو وہ خود ہی اپنی زبان سے یہ الفاظ ادا کرتا ہے کہ میرے پھول جانے کا اندیشہ ہوا۔ تو اس طرح سے شیطان نے اپنا قاصد بھیج کر مجھے مکے مارے تاکہ میں پھول نہ جاؤں۔ پھر وہاں پہ وہ کمزوری کا تذکرہ کرتا ہے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بہت سارے علماء اس بات پر متفق ہیں کہ پالوس کچھ جسمانی بیماریوں کا شکار تھا۔ ولیم بارکلے کو 2 سے 3 بیماریوں کی طرف اشارہ کرتا ہے، جس میں بینائی کا مسئلہ ہو سکتا ہے، یا پالوس کو ملیریا تھا جو اسے بہت دق کرتا تھا، بڑی تکلیف دیتا تھا۔ پھر کوئی ایسا سر درد تھا جو پالوس کو جھنجھوڑ کے رکھ دیتا تھا۔ اور پھر غلطیوں کے خط کا حوالہ دیتے ہوئے کہتا ہے، جہاں پالوس کہتا ہے کہ جب میں تمہارے پاس پہلی دفعہ آیا کمزوری کے ساتھ کلام سنایا، پھر پالوس کہتا تم نے میری حقارت نہ کی۔ حقارت کے لیے جو یونانی لفظ استعمال ہوا ہے اس کا مطلب تھوکنا ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے روایت یہ بتاتی ہے کہ قدیم زمانہ میں غلطے میں ایک رواج تھا کہ جس شخص کو دورہ پڑتا، جس سے ہم آج مرگی کہتے ہیں، تو اس زمانے میں لوگوں کا یہ خیال تھا کہ یہ خاص قسم کی بدرو ہے جو انسان کے جسم میں سما جاتی ہے، اور غلطے کے لوگ کیا کرتے تھے کہ اس شخص کے پاس سے جب گزرتے تو تھوکتے تھے، اور ان کا یہ عقیدہ تھا کہ اس طرح سے یہ بدرو جو ہے وہ ان پر اٹیک نہیں کرتی۔ تو پالوس گویا کہہ رہا ہے کہ جب میں تمہارے پاس آیا تم نے مجھ پہ تھوکا نہیں ہے۔ تو معلوم ہوتا ہے کہ پالوس کچھ بیماریوں کا شکار تھا، اگرچہ یہ تعین کرنا آسان نہیں کہ وہ کون سی بیماریاں ہیں۔ اور کرنتھیوں کے 12ویں باب کے اندر جس کمزوری کا وہ ذکر کرتا ہے، ظاہر ہے کہ وہ روحانی کمزوری کی تو نہیں ہو سکتی، وہ جسم کی ہی کی کمزوری ہے، جب وہ کہتا ہے کہ میں جب کمزور ہوتا ہوں تو اسی وقت زور آور ہوتا ہوں۔ تو اس طرح سے پلوط جیسا شخص جو خداوند سے بے حد پیار کرتا تھا اور جس نے بے حد انجیل کا کام کیا، دنیا کو ایونجلائز کیا، تو وہ بھی اس پروسیس سے گزرا کیونکہ وہ خداوند سے عزیز رکھتا تھا، اور اس سے بھی ان دکھوں سے گزرنا پڑا، بلکہ وہ غالباً دوسرے کرنتھیوں کے اندر اپنے دکھوں کی اور اپنی اذیتوں کی اور مصیبتوں کی جو ہمیں فہرست دیتا ہے، لسٹ بیان کرتا ہے، اس میں کوڑے اور پتھر اور جہاز کا ٹوٹ جانا، بھوک اور پیاس جیسے جو ہے تجربات بیان کرتا ہے۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص جو خداوند سے محبت رکھتا ہے اور خداوند اس سے محبت رکھتا ہے وہ اس طرح کے کرب سے گزرے؟ تاہم چونکہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی زبان مبارکہ سے خود ہی یہ بات کہی ہے کہ جن کو وہ عزیز رکھتا ہے تو ان کو دکھوں میں سے گزرنے دیتا ہے، کیونکہ ان سے بہت ساری توقعات جو ہے وابستہ ہوتی ہیں، اور خداوند تربیت دے کر، دکھ دے کر ان کی روحانی زندگی کو اور بھی شائن کرتا ہے، چمکاتا ہے، جس سے ان کی روحانی
زندگی جو ہے اور بھی بارآور ہوتی ہے، پھلدار ہوتی ہے، اور وہ خداوند کے ہاتھ کے مفید ہتھیار بن جاتے ہیں۔ پوری کتاب مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ کس طرح سے راست بازوں نے، ایمانداروں نے تربیت پائی، کس طرح انہوں نے دکھوں میں سے جو ہے وہ بہت سارے روحانی اسباق حاصل کیے، اور یہ سچائی آج بھی ہے۔ لیکن اس میں خداوند کے قہر یا خداوند کے غصے کا جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ معلوم نہیں ہوتا، بلکہ خداوند کی محبت کا پتہ چلتا ہے کہ خداوند جن سے محبت رکھتا ہے انہی کے ساتھ ایسا ہونے دیتا ہے یا ایسا کرتا ہے، تاکہ وہ اور بھی خداوند کے قریب ہو جائے۔ اور میں نے آپ کے سامنے زبور 73 کا حوالہ بھی پیش کیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، کہ بنی آصف باقاعدہ طور پر اس بات کا شکوہ کرتا ہے کہ میں راست باز ہوں، ایماندار ہوں، خداوند سے محبت کرتا ہوں۔ چونکہ وہ ایک کوائر کا لیڈر تھا، وہ خداوند کی حمد و ستائش کرتا تھا، تاہم زبور 73 کے اندر وہ کہتا ہے کہ ہر روز میں تنبیہ پاتا ہوں، ہر روز مجھے دکھوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو پھر وہ آگے چل کر اس کا خود ہی جو ہے وہ اس کو پتہ چل جاتا ہے، اس سے معلوم ہو جاتا ہے کہ خداوند ایسا کیوں کرتا ہے، تاکہ ہم تباہ و برباد نہ ہو جائیں۔ انسانی فطرت ہی کچھ ایسی ہے کہ اگر اسے تربیت نہ دی جائے، اگر اسے تنبیہ نہ کی جائے، تو اس دنیا کی غلاظت اور گندگی کے ساتھ وہ مل جائے اور مٹ جائے، برباد ہو جائے۔ لہٰذا خدا مقدسوں کو، راست بازوں کو ان راستوں سے گزرنے دیتا ہے، مصیبتوں اور دکھوں سے گزرنے دیتا ہے، تاکہ وہ راست باز رہیں۔ تو یسوع مسیح آگے چل کر کہتے ہیں، پس سرگرم ہو اور توبہ کر، یعنی پیچھے جو تنبیہ کا مقصد ہے، ملامت کا مقصد ہے، وہ بگاڑنا اور تباہ کرنا نہیں ہے، بلکہ اس کا مطلب جو ہے وہ سرگرم کرنا ہے، اس کا مطلب جو ہے وہ توبہ کی طرف لے جانا ہے۔ اور ہم خدا کے پاک کلام میں یہ پڑھتے ہیں پطرس کے خط کے اندر کہ خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ لودیکیا کی کلیسیا کو اگر وہ تنبیہ کرتا ہے، اگر وہ ملامت کرتا ہے، اور ملامت کے لیے جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں انسانی نقطہ نگاہ سے وہ بڑے سخت ترین الفاظ ہیں جو ہم پڑھتے ہیں کہ تو اندھا ہے، تو ننگا ہے، یعنی تو بکاری ہے۔ بے شک یہ الفاظ کوئی بھی اپنے بارے میں پسند نہیں کرتا۔ اگر مجھ سے یا آپ سے یا کسی کے لیے ایسے الفاظ استعمال کیے جائیں جبکہ بظاہر وہ یہ سمجھتا ہو کہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، میری کسی چیز میں کوئی کمی نہیں ہے، اچھا کھاتا ہوں، اچھا پہنتا ہوں، اچھا جیتا ہوں، اچھا رہتا ہوں، چرچ بھی جاتا ہوں، دعا بھی کرتا ہوں، کلام بھی پڑھتا ہوں، پلپٹ پہ بھی کھڑا ہوتا ہوں، تو کوئی ہمارے لیے ایسے الفاظ استعمال کرے کہ تو اندھا ہے، تو ننگا ہے، تو یہ بڑے سخت الفاظ ہیں۔ اور یہ ملامت جن الفاظ میں لودیکیا کی کلیسیا کو کی گئی ہے، کوئی بھی اسے برداشت نہ کرے۔ تاہم اس کا مطلب توڑنا نہیں ہے، برباد کرنا نہیں ہے، چھوڑنا نہیں ہے، دور کرنا نہیں ہے، کرم میں ڈالنا نہیں ہے، بلکہ ہمیں جو فائنل اس کا پتہ چلتا ہے وہ یسوع مسیح کا، اس کے پیچھے جو خاص مقصد ہے وہ سرگرم کرنا ہے، توبہ کی طرف مائل کرنا ہے، تاکہ جو خامیاں رہ گئی ہیں اور جس کی وجہ سے وہ ٹھنڈے پن کا شکار ہو چکے ہیں، سرد مہری کا شکار ہو چکے ہیں، دعاؤں میں سرگرمی نہیں، منادی میں سرگرمی نہیں، انجیل سنانے میں سرگرمی نہیں، روزے ریاضت اور عبادت میں سرگرمی نہیں، پرستش میں وہ جوش نہیں رہا، اب تنبیہ کرتا ہے کہ تم سرگرم ہو جاؤ اور سارے دل، ساری جان، ساری عقل سے میری عبادت کرو، اور لائق طور پر جس طرح ایماندار کو، راست باز کو چاہیے، اسی طرح سرگرم ہو کر دوبارہ سے جو ہے وہ اسی راستے پہ چلنا شروع کر دیں۔ اور آگے لکھا ہے توبہ کر۔ کتنی خوبصورت بات ہمیں نظر آتی ہے کہ اگرچہ لودیکیا کے کلیسیا اس معیار سے، اس لیول سے، اس ٹریک سے دور ہٹ چکی ہے، اور اب ان کا روحانی لیول، معیار وہ رہا نہیں ہے، تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ کئی جسمانی قباحتوں میں گر چکے ہیں۔ معلوم ہوتا ہے کہ وہ اپنے اصل
टारगेट से, अपने गोल से बहुत दूर जा चुके हैं और वो खुदावंद यीशु मसीह के उतने करीब नहीं है। और मालूम तो नहीं होता, यहाँ से पढ़ने में तो हमें नज़र नहीं आता कि वो कौन से गुनाहों में गिरे हुए थे। ताहम यीशु मसीह के अल्फाज से ये पता चल जाता है कि वो खुदावंद से कम अज़ कम दूर हो चुके हैं। तो वो जो हमारा खुदावंद है, जो इंसान को बचाने के लिए, छुड़ाने के लिए आया और जो 4 अनाजील के अंदर हमें चलते फिरते ये तालीम देता है कि मेरे पास आओ, मैं खोए हुओं को ढूंढने आया हूँ, नजात देने आया हूँ, छुड़ाने आया हूँ, रिहाई देने आया हूँ। यही मेरा मुद्दा, यही मेरा मकसद है। वो लौदीकिया के कलीसिया की बर्बादी से खुश नहीं है, बल्कि किसी इंसान की भी बर्बादी से वो खुश नहीं है। वो आज भी कलीसिया को आवाज़ देता है, आज भी कलीसिया को दावत देता है कि सारी सर्द मेहरी को छोड़कर अब वो सरगर्म हो जाएं, अब वो तौबा कर लें और वापस आ जाएं। उन्हें उसी मकाम पे खड़ा कर दिया जाएगा, उन्हें उसी जगह पे फिर से जो है वही उन्हें रूहानी रुतबा और इज़्ज़त खुदावंद से मिल जाएगी। तो हम तारीफ़ किए बगैर रह नहीं सकते कि हमारे खुदावंद के दिल के अंदर किसी भी बरगश्ता शख्स के लिए, किसी भी गुमराह ईमानदार के लिए, किसी भी गिरे हुए रास्तबाज के लिए उसके दिल के अंदर आज भी खूबसूरत किस्म के जो हैं वो जज्बात और मोहब्बत पाई जाती है। वो लदीकिया के कलीसिया को आज भी सरगर्म होने की तालीम देता है, वो आज भी उन्हें वापस बुलाता है, वो आज भी तौबा की दावत देता है और आज भी वो उन्हें कबूल करने के लिए तैयार है। और पाक अनाजील पहले ही हमें बता चुकी हैं कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह कैसे हैं। खुद यीशु मसीह ने अपनी ज़ुबान मुबारका में वो अल्फाज अदा किए जो हमें लूका की अंजील के 15वें बाब के अंदर नज़र आते हैं। हमें वहाँ पे खोई हुई भेड़ के बारे में पता चल जाता है, किस तरह उसे ढूंढ लिया जाता है। सिक्के के बारे में पता चलता है, किस तरह उसे ढूंढ लिया जाता है। फिर वो बेटा जो अपने बाप से अपना सारा साजो सामान लेकर चला गया और किसी बैरून मुल्क में चला गया, ऐशो इशरत में उसने सारा कुछ उजाड़ दिया। वो बाप पीछे तो नहीं जाता, हमें नज़र आता, क्योंकि हमें चरवाहा दिखाई देता है जो अपनी भेड़ को ढूंढता है। हमें वो औरत दिखाई देती है जो सिक्का ढूंढती है। बाप मालूम होता है कि बाप घर में आराम से बैठा हुआ है, पर ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है कि बाप का जो दिल है वो बिल्कुल शादमान है, बाप बिल्कुल खुश है। हम तसव्वुर कर सकते हैं कि वो बाप हर रोज़ बेताब है, बेचैन है एक ऐसे बेटे के लिए जो अपने बाप को ठुकरा कर चला गया है। पूरे समाज में, मुआशरे में, रिश्तेदारों में अपने बाप को बेइज्जत किया है और दूर चला गया है। और लेकिन वो बाप ऐसा बाप नहीं है जो खुश बैठा हुआ है, आराम से बैठा हुआ है, उसे कोई फ़िक्र नहीं है कि उसका बेटा कहाँ चला गया है। याद रखिए, यकीनन उस बाप का दिल धड़कता है और वो हमेशा सोचता है कि कभी ना कभी उसका बेटा वापस आएगा तो उसके साथ कैसा सलूक किया जाएगा। तो हमें मालूम होता है वो एक ही तमसील है जिसके 3 पहलू हैं। जैसे भेड़ को ढूंढना वो हमारे खुदावन की तस्वीर है, और वो औरत जो सिक्का ढूंढती है चिराग जलाकर, वो हमारे खुदावन की तस्वीर है कि वो खोए हुए को ढूंढने की कोशिश में रहता है। गुमराह शुदा शख्स को वापस लाने के लिए बेताब और बेचैन रहता है। ऐसे ईमानदार जिनका रूहानी लेवल गिर चुका है, अब उस म्यार पे नहीं रहे, अब वो उनका रूहानी म्यार नहीं रहा, खुदावन उनकी तबाही से, बर्बादी से खुश नहीं होते, बल्कि उनके वापस आने से खुश होते हैं। लिहाजा लौदीकिया के रासबाजों को, ईमानदारों को, औरतों को, मर्दों को ये दावत दी जा रही है कि वो फिर से सरगर्म हो जाएं और तौबा कर लें। तो हम जानते हैं कि तौबा और तब्दीली एक ऐसा लफ्ज़ है जो सारा कुछ बदल कर रख देता है। तो खुदावंद के कलाम में हम देखते हैं कि किस तरह से खुदावंद कबूल करता है, और वो मुशर बेटे की कहानी हमें याद दिलाती है जो लूका की अंजील के अंदर पाई जाती है। जब वो अपना सारा कुछ लुटा कर, बर्बाद करके, एक फटीचर बनकर, फटे पुराने कपड़े पहने हुए, रुपया पैसा सब कुछ उजाड़ पुजा कर वापस आता है, तो हम वो मंजर भुला नहीं सकते कि
वहाँ पे बच्चे या बूढ़े या लोग या गांव के लोग उस नौजवान को तमाशा बनाना चाहते हैं, उसकी तज़हीक करना चाहते हैं। ताहम मंज़र बदल जाता है जब एक बूढ़ा शख्स नंगे पाँव, उसका पहरान जो है हवा में उड़ रहा है, तो वो दौड़ कर अपने बच्चे की तरफ जाता है और उसे गले लगा लेता है। तो वहाँ पे बच्चा जो है वो तमाशा नहीं बनता, नौजवान तमाशा नहीं बनता, वो बूढ़ा बाप तमाशा बन जाता है और वो गले से लगा लेता है। और अगले सारे अमल में हमें पता चलता है वहाँ पे बछड़े ज़बह किए जाते हैं, वहाँ पे उस नौजवान के लिए अंगूठी लाई जाती है, उसे नए कपड़े पहनाए जाते हैं, नए जूते पहनाए जाते हैं, जश्न मनाया जाता है और फिर उसे घर में कबूल किया जाता है। तो हमारे खुदावंद यीशु मसीह लुदीकिया के कलीसिया को मशवरा देते हैं कि अगर वो वापस लौट आएँ, उसी जगह पर फिर आ जाएँ, तो आज भी उनके लिए मेरा दिल खुला हुआ है, वो दरवाज़े खुले हुए हैं और तौबा के लिए मौका मौजूद है। वो अपनी गुमराही से, तबाही से बाज आ जाएं, उन तमाम चीज़ों को छोड़ दें, उन सारी दिलचस्पियों से, उन गुनाहों से जो उन्हें बर्बाद कर रही हैं। अगर वो रुपए पैसे के चक्कर में बर्बाद हो रहे हैं, दुनिया के साथ मिल चुके हैं, जहान के हम शक्ल बन चुके हैं, तो वापस आ जाए। तौबा का मतलब होता है तब्दील होना, वापस आना, ख्यालात की तब्दीली, यानी वो बुरे और मादा प्रस्त ख्यालात से बदल कर हकीकी, रूहानी, आसमानी ख्यालात अपनाएं और वापस आकर मुक़द्दस राहों की तरफ चलना शुरू हो जाएं। तो उसके बाजू खुले हुए हैं और आज भी वो लदीकिया के कलीसिया को अपने गले से लगाने को तैयार हैं। अगरचे ये कलीसिया सर्द महरी का शिकार हो चुकी है, दुनिया में खो चुकी है, मादा प्रस्त हो चुकी है, दुनवी दौलत और मालो मता में बर्बाद हो चुकी है, लेकिन बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा उन्हें दावत देता है कि वापस आएँ और फिर से उसके गले की भेड़ बन जाएं। सो हमें ये याद दिलाया जाता है कि आज भी रासबाजों के लिए उसका दिल, उसकी मोहब्बत कितनी वशगाफ है, उसका दिल कितना बड़ा है, उसके बाजू कितने खुले हैं कि वो आज भी सोए हुए, मुर्दा और दुनिया में खोए ईमानदारों को दावत देता है कि सरगर्म हो और तौबा करें और वापस आ जाएं। खुदावंद इस कलाम के सबब से हम सबको बड़ी बरकत दे। आमीन।